तारीख़ इस्लाम शहादतों से भरी पड़ी है, लेकिन जैसी शहादत का मंजर मस्जिद कूफा ने खैरुल बशर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब हस्ती हज़रत अली बिन अबी तालिब के सर अक़दस पर ज़रब लगने के बाद देखा, उसकी मिसाल तारीख़ इंसानियत पेश करने से कासिर है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी विलादत से रसूल की रहलत तक आजमाइश की हर घड़ी, जंग के हर मैदान और उमूर मुमलिकत में हादी बरहक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। हज़रत अली ने 13 रजबुल मुरज्जब 30 आमुल फील को बैतुल्लाह में वरूद फरमाया। वालिद माजिद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शफीक व निगहबान चचा अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम और वालिदा गरामी फातिमा बिनत असद बिन हाशिम थीं। मुअर्रिख और आलिम इब्न सबाह मालिकी के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पहले किसी की भी खाना काबा में विलादत नहीं हुई, और ये वो फजीलत है जो खुदा ने उनके लिए मखसूस फरमाई ताकि लोगों पर आपकी जलालत, अजमत और मर्तबत को जाहिर करे और आपके एहतराम का इजहार हो। लेकिन क्या ही अजीम वाक़या है उनकी शहादत का भी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुसलमाना ने इस्लाम को सब्र दे, सब्र की तौफीक अता फरमाए। सवाल ये पैदा होता है कि हज़रत अली कैसे शहीद हुए। मुअर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत खारिज के हाथों हुई। ये वही गिरोह है जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातलों में शामिल थी। बाद में इस पार्टी में इख्तिलाफात पैदा हो गए और खारिज ने अपनी जमात अलग बना ली। बागी पार्टी के बकी अरकान बदस्तूर हज़रत अली के गर्दोपेश में मौजूद रहे, ताहम उनकी ताकत अब कमज़ोर पड़ चुकी थी। 3 खारजी इब्न मुलजम, बर्क बिन अब्दुल्ला और उमर बिन बकर तयमी इकट्ठे हुए और उन्होंने मंसूबा बनाया हज़रत अली, मुआविया और अमरू बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को एक ही रात में कत्ल कर दिया जाए। उन्होंने अपनी तरफ से अपनी जानों को अल्लाह ताला के हाथ फरोख्त किया, खुदकुश हमले का इरादा किया और तलवारें जहर में बुझा ली। इब्न मुलजम को फाक और दीगर ख्वारिज से मिला जो खामोशी से मुसलमानों के अंदर रह रहे थे। उसकी मुलाकात एक हसीन औरत कितामा से हुई जिसके बाप और भाई जंग नहरबान में मारे गए थे। इब्न मुलजम उसके हुस्न पर फरेफ्ता हो गया और उससे निकाह का पैगाम भेजा। कितामा ने निकाह की शर्त ये रखी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल कर दिया जाए। एक खारजी शैब ने इब्न मुलजम को रोका भी और हज़रत अली की इस्लाम के लिए खिदमत का हवाला भी दिया, लेकिन इब्न मुलजम ने उसे कायल कर लिया। उसने निहायत ही सादा मंसूबा बनाया और सुबह तारीकी में छुप कर बैठ गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब फजर की नमाज के लिए मस्जिद की तरफ आ रहे थे तो उसने आप पर हमला करके आपको शदीद जख्मी कर दिया। उसके बकिया 2 साथी जो हज़रत मुआविया और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को शहीद करने रवाना हुए थे, नाकाम रहे। बर्क बिन अब्दुल्ला जो हज़रत मुआविया को शहीद करने गया था, उन्हें जख्मी करने में कामयाब हो गया, लेकिन उन्होंने उसे पकड़ लिया। हज़रत उमरू इस दिन बीमार थे, इस वजह से उन्होंने फजर की नमाज पढ़ाने के लिए खारजा बिन हुज़ाफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुकर्रर किया था। खारजी अमर बिन बकर ने अमर बिन आस के धोखे में खारजा को शहीद कर दिया। उसके बाद वो गिरफ्तार हुआ और मारा गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वफात से पहले कुछ वक्त मिल गया जिससे आपने अपने बेटों को वसीयत करने में सर्फ किया। जानकुनी के इस आलम में भी आपने जो बातें इरशाद फरमाई वो आबे ज़र से लिखने के लायक हैं। यहाँ हम तिबरी से चंद इक़्तिबासात पेश कर रहे हैं। आपने हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को बुलवाया और उनसे फरमाया, मैं तुम दोनों के अल्लाह से डरने की वसीयत करता हूँ, दुनिया के पीछे हरगिज़ न लगना, ता दुनिया तुमसे बगावत ही क्यों न कर दे। जो चीज़ तुम्हें न मिले उस पर रोना नहीं, हमेशा हक बात कहना, यतीमों से शफकत करना, परेशान की मदद करना, आखिरत की तैयारी में मसरूफ रहना, हमेशा जालिम के दुश्मन और मजलूम के हामी रहना और किताब अल्लाह के अहकामात पर अमल करते रहना। अल्लाह के दीन के मामले में किसी मलामत करने वाले की मलामत से मत घबराना। तीसरे बेटे मोहम्मद बिन हनफिया से फरमाया, मैंने तुम्हारे भाइयों को जो नसीहत की तुमने भी सुनकर महफूज कर ली, मैं तुम्हें भी वही नसीहत करता हूँ जो तुम्हारे भाइयों को की है। इसके अलावा ये वसीयत करता हूँ कि अपने भाइयों हसन और हुसैन की इज्जत व तौकीर करना और इन दोनों के इस अहम हक को मलहूज रखना जो तुम्हारे जिम्मा है। उनकी बात मानना और उनके हुक्म के बगैर कोई काम न करना। फिर हसन और हुसैन से फरमाया,
میں تم دونوں کو بھی محمد کے ساتھ اچھے سلوک کی وصیت کرتا ہوں، کیونکہ وہ تمہارا بھائی اور تمہارے باپ کا بیٹا ہے۔ تم یہ بھی جانتے ہو کہ تمہارا باپ اس سے محبت کرتا ہے۔ پھر خاص طور پر حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، میرے بیٹے، تمہارے لیے میری وصیت یہ ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہنا، نماز وقت پر ادا کرنا، زکوٰۃ کو اس کے مصرف میں خرچ کرنا، وضو کو اچھی طرح کرنا کہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی، اور زکوٰۃ نہ دینے والوں کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی، ہر وقت گناہوں کی مغفرت طلب کرنا، غصہ پینا، صلہ رحمی کرنا، جاہلوں سے بردباری سے کام لینا، دین میں تفقہ حاصل کرنا، ہر کام میں ثابت قدمی دکھانا، قرآن پر لازمی عمل کرتے رہنا، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرنا، نیکی کی تلقین اور برائیوں سے اجتناب کی دعوت دیتے رہنا، اور خود بھی برائیوں سے بچتے رہنا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور بھی بہت سی نصیحتیں فرمائیں، جس میں خاص کر نماز، زکوٰۃ، جہاد اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر واضح طور پر شامل تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے بارے میں تمام لوگ جانتے ہیں، اور اگر ذکر کی بات کی جائے تو مولا کائنات علی ابن طالب کی سیرت کو سمجھنے میں آسانی اس وقت ہوگی جب ہمیں رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں گے تو ان کی شخصیت اور واضح ہوتے چلی جائے گی کہ کس طرح سے ان کا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا۔ جب سرکار دو جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو اہل مدینہ نے آپ کے استقبال میں جو جوش دکھلایا، اس نے اہل مدینہ کی محبت جو صرف اللہ کے رسول کے لیے تھی وہ دنیا پر آشکار کر دی۔ مدینہ منورہ میں اہل قبا کے لوگوں نے اپنے نبی سے درخواست کی کہ ہمارے لیے ایک ایسی جگہ بتا دیں جہاں ہم سب مل کر عبادت کیا کریں۔ کلثوم بن ہدم کی ایک افتادہ زمین تھی جس پر کھجوریں سکھائی جاتی تھی، انہوں نے یہ جگہ حضور کو پیش کی تو آپ نے تمام اصحاب سے کہا کہ میری اونٹنی کو لاؤ جس کا نام قصوہ تھا۔ جب اونٹنی آپ کے پاس پیش کی گئی تو پہلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب کو کہا کہ اس اونٹنی پر سوار ہو جاؤ۔ جب پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہوئے تو اونٹنی اپنی جگہ سے نہ ہلی، پھر حضرت عمر سوار ہوئے مگر قصوہ اپنی جگہ سے نہ ہلی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو کہا، علی تم اس قصوہ پر سوار ہو جاؤ۔ جب یہ قصوہ پر سوار ہوئے تو فوراً وہ اٹھ گئی اور چلنے کے لیے تیار ہو گئی۔ تب آپ نے اصحاب سے متوجہ ہو کر فرمایا، اس کی مہار کو چھوڑ دو، یہ حکم کی گئی ہے، جس طرح چاہے اسے گھومنے دو۔ یہ اونٹنی جس طرح چلتی جاتی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مسجد کی حدود متعین کرنے جاتے، اور جب اس نے پورا چکر مکمل کر لیا تو ایک چبوترے پر جا کر بیٹھ گئی، اور اس طرح مدینہ منورہ میں پہلی مسجد جس کا نام قبا ہے تعمیر ہوئی۔ یہ تاریخ کا ایک واقعہ ہے۔ اب یہ ناظرین کا کام ہے کہ وہ اس واقعے پر غور کریں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اونٹنی قصوہ پر علی المرتضیٰ کو کیوں بٹھایا، وہ اہل ایمان کو کیا پیغام دینا چاہتے تھے۔ یہ وہ علی بن ابو طالب ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ خندق کے موقع پر یہ فرمایا تھا کہ آج ایمان کل کفر کے مقابلے پر جا رہا ہے، یعنی وہ جنگ تھی جس میں کافروں کی طرف عمرہ بن عبدود جو بڑا بہادر شجاع تھا، لوگ اس کے نام سے لرزتے تھے، اگر کامیاب ہو جاتا تو آج تک پھیلنے والا اسلام ختم ہو جاتا۔